अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ABC न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ नीलम नवाब। शामिल करते हैं आज की इलाकाई खबरें। बुलेटिन के आगाज में खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। सियालकोट यूनियन कौंसिल इमाम साहब के जनरल सेक्रेटरी इरफान भट्ट इमाम साहब यूनियन कौंसिल ऑफिस में रहनुमा यूनियन कौंसिल रिजवान भट्ट के ज़ेरे एहतमाम हलवा पूरी नाश्ता का स्टॉल लगाया गया, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमाओं इस्मान डार, MPA PP 36 चौधरी इखलाक समेत पार्टी के सीनियर ओहदेदारों के अलावा यूनियन कौंसिल इमाम साहब के तमाम तंजीमी ओहदेदारों ने शिरकत की और यूनियन कौंसिल इमाम साहब के तमाम ओहदेदारों ने अपने लीडर उस्मान डार और मौजूद मेहमानों का भरपूर जोशो जज्बे से इस्तकबाल किया। मजीद जानते हैं ABC न्यूज़ के डिप्टी ब्यूरो चीफ मियां इरफान से। जी मियां इरफान, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, सियालकोट यूनियन कौंसिल इमाम साहब में यूनियन कौंसिल की वार्ड की सतह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा उस्मान डार ने ओहदेदारों की बनाई तंजीमों से राब्ता मुहिम का आगाज़ किया हुआ है। तफसीलात के मुताबिक ज़िला सियालकोट की यूनियन कौंसिल इमाम साहब अहमदिया गर्ल्स हाई स्कूल के बाहर यूनियन कौंसिल इमाम साहब के जनरल सेक्रेटरी इरफान भट्ट के ऑफिस सीनियर रहनुमा यूनियन कौंसिल इमाम साहब रिजवान भट्ट की क़यादत में एक नाश्ते का अहतमाम किया गया, जिसमें मेहमान खुसूसी मरकजी रहनुमा उस्मान डार और MPA चौधरी इखलाक ने शिरकत की। इस मौका पर उस्मान डार ने खुसूसी गुफ्तगू करते हुए यूनियन कौंसिल इमाम साहब के तंजीमी ओहदेदारों से कहा कि ये नाश्ते, डिनर, टी पार्टियां सिर्फ एक बहाना है। असल इनका मकसद यूनियन कौंसिलों की वार्डों तक लोगों की खिदमत करना असल मकसद है। इस तरह हर वार्ड की सतह पर हमारे तंजीमी ओहदेदार इमरान खां की लीडरशिप में लोगों के मसाइल हल करवाएं। इस मौका पर उस्मान डार और चौधरी इखलाक ने खुद भी हलवा पूड़ी के स्टॉल पर खड़े होकर पूड़ियाँ निकाली और वहाँ पर मौजूद लोगों में घुल मिल गए। आसपास की दुकानों पर खुद जाकर दुकानदारों से गले मिले और मुसाफा किया। उस्मान डार, चौधरी इखलाक, जफर चीमा ने यूनियन कौंसिल इमाम साहब की तमाम तंजीमों का शुक्रिया अदा किया। जी, मियां इरफान, ABC न्यूज़, डिप्टी ब्यूरो चीफ, सियालकोट। खबर शामिल करते हैं पेशावर से, जहां पर मशहूर मस्जिद स्पेन जमात जो कि 1956 में तामीर की गई थी की मसमारी और दोबारा तामीर के लिए ज़िला इंतज़ामिया मुतहरिक हो गई। मजीद जानते हैं हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ मोहम्मद ताहिर। पेशावर की मशहूर और मारूफ और तारीखी मस्जिद स्पेन जमात को शहीद करने और उस पर शॉपिंग प्लाजा और कार पार्किंग बनाने की मनगढ़ंत खबरों के बाद ज़िले इंतज़ामिया मुतहर्रिक हो गई हैं। PDA और ज़िले हुकूमत, जिसमें डिप्टी कमिश्नर पेशावर शफीउल्लाह खान ने स्पेन जुमात का दौरा किया, वहां पर उन्होंने मस्जिद के इंतज़ामिया से मुलाकात की। मुलाकात में दोनों फरीकों के दरमियान जुमात की मसमारी और उस पर दोबारा नए डिज़ाइन के नक्शे के पर बनने वाली मस्जिद पर खुसूसी बातचीत हुई। मस्जिद में नमाजियों के अलावा वहां पर मदरसे के तालिब इल्मों के लिए खुसूसी कमराजात की तामीर भी नक्शे में शामिल हैं, जिस पर मस्जिद इंतज़ामिया ने ज़िले हुकूमत को हर किस्म की ताउन की यकीन दहानी कराई है। और बाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शफीउल्लाह खान ने कहा कि एक मखसूस टोला जिसने मस्जिद की ज़मीन पर तजावज़ात कायम किए हुए हैं, वो ये मनगढ़ंत अफवाह फैलाकर आवाम के दिलों में खदशात पैदा कर रहे हैं और ऐसे हालात पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं कि आवाम ज़िली हुकूमत के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकल आए, जिसकी हम कतन इजाज़त नहीं देंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि मस्जिद का बाकायदा सर्वे हुआ है, जिसमें इंजीनियर्स ने उसे मखदूश करार दिया है, क्योंकि ये 1956 की आबादी है जो किसी भी वक्त गिर सकती हैं और एक बड़े जानी नुकसान का सबब बन सकती हैं। इस वजह से पहले मरहले में ज़िले इंतज़ामिया इसे सील करेगी और दूसरे मरहले में मस्जिद को शहीद करके दोबारा तामीर करेगी। ABC न्यूज़, मोहम्मद ताहिर, पेशावर।
خبر شامل کرتے ہیں خیرپور سے۔ ABC نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر گلال کی رپورٹ کے مطابق پیر شریعت رہبر طریقت سجادہ نشین درگاہ نقشبندیہ مسکین پور شریف پنجاب ولی ابن ولی حضرت پیر سید محمد شاہ فضلی نقشبندیہ جو 3 دن کے دورے پہ سندھ آئے تھے، آج جو دورہ مکمل کر کے واپس پنجاب جا رہے تھے تو مریدوں کے اصرار پہ کچھ دیر شاہ حسین خیرپور بائی پاس رکے۔ مزید جانتے ہیں ABC نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر گلال سے۔ جی اصغر، آگاہ کیجیے گا۔ جی، اس وقت ہم خیرپور شاہ حسین بائی پاس پہ موجود ہیں۔ پیر طریقت رہبر شریعت شیخ العرب والعجم پیر سید محمد شاہ فضلی نقشبندی پنجاب والے جو سندھ کے دورے پہ آئے ہوئے تھے، آئیے ان سے پوچھتے ہیں سندھ کا دورہ کیسا رہا۔ السلام علیکم حضرت جی، آپ کا سندھ کا دورہ کیسا رہا؟ میرا دورہ بہت اچھا رہا جی۔ میں پہلے بھی آتا رہتا ہوں سندھ میں، اور بڑے گوٹھوں میں سفر ہوتا ہے، شہروں میں ہوتا ہے۔ الحمدللہ سندھ کے اندر جو تباہی دیکھی ہے، پانی دیکھا ہے، جگہ جگہ لوگوں کے احوال دیکھے ہیں، دل بڑا غمزدہ ہوا ہے۔ لوگوں کو دیکھا، لوگ باہر پڑے ہوئے ہیں اور پانی ہی پانی ٹھہرا ہوا ہے، لوگوں کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں اور قیامت برپا۔ میں پہلی مرتبہ ادھر ابھی بارش کے بعد داخل ہوا ہوں، سیلاب کے بعد، تو بہت دکھ لگا ہے۔ اور یہ بھی پتہ چلا ہے کہ لوگوں نے بہت تعاون کیا، پھر بھی جو تعاون کیا تو اب مزید بھی میں چاہتا ہوں کہ لوگ اس علاقے کی طرف نظر رکھیں، اور غربا مساکین جو بیچارے ابھی بھی بے یار و مددگار پڑے ہوئے ہیں، طرح طرح کی بیماریوں کا شکار ہوئے پڑے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی غیبی مدد کرے اور اہل خیر بھی توجہ فرمائے۔ سندھ کے لوگ بہت محبت کرنے والے ہیں، پیار کرنے والے ہیں، ہماری بات کو سمجھنے والے ہیں، اخلاق ہے، محبت ہے، مہمان نوازی ہے اور رواداری ہے، ہر طرح کی صفات کا مجموعہ ہے یہ سندھ۔ اس کے اندر پٹھان رہتے ہیں، پنجابی رہتے ہیں، بلوچ رہتے ہیں، سرائکی بولنے والے رہتے ہیں، طرح طرح کی قومیں سندھ میں آباد ہیں، اور وہ لوگ مانوسیت کے ساتھ یوں سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا ایک ہی وطن ہے، پاکستان کا حصہ سندھ جو ہے یہ پورے پاکستان کے لیے ایک دروازہ بھی ہے، باب الاسلام ہے سندھ جو ہے۔ اور ہمارے آباء و اجداد بھی عرب سے سندھ میں آئے تھے، اور سندھ کی مٹی سے ہمیں بڑا لگن بھی ہے، محبت بھی ہے۔ اور یہاں جو صوفیاء کی دھرتی ہے، دائیں بائیں سب اللہ والے سوئے پڑے ہیں، ان کے قبور ہیں، مزارات ہیں۔ شاہ عبداللطیف بٹائی اس دھرتی کی بڑی پہچان ہے اور نمایاں شخصیت ہیں، اور ان کا جو فیضان روحانی آج ہمیں ہر کلام میں نظر آتا ہے، ہر محراب و منبر میں ان کا کلام سنا جاتا ہے۔ لہٰذا ہم تو یہی چاہیں گے کہ اسی طرح کی وحدت کا جو ہے وہ مظاہرہ ہر طرف ہونا چاہیے، اور مل جل کے پاکستان کی سلامتی اور امن اور عافیت و شانتی کے لیے سب طبقوں کو کام کرنا چاہیے۔ اور جو یہاں قوتیں ہیں، جو مقتدر قوتیں ہیں، وہ بھی اب ماشاءاللہ متحرک ہیں، اپنی رعایا یا اپنے جو ان کے ساتھ منسلک لوگ ہیں، سنا ہے کہ آج کل بہت دیکھ بھال کی جا رہی ہے اور عوام سے رابطے بڑھائے ہوئے ہیں لوگوں نے، شاید کہ الیکشن وغیرہ قریب ہوگا، اس طریقے سے لوگوں کا رابطہ بڑھ چکا ہے، سیاسی لوگوں کا عوام کے ساتھ، اور مجھے امید ہے کہ ماحول بہت اچھا ہو گیا ہے۔ پہلے خطرات محسوس ہوتے تھے، اب ہم اس وقت بھی رات کو امن سے سکون سے گزر رہے ہیں، ہمیں کوئی پریشانی نہیں۔ مہربانی۔ جنگ کی تحصیل شورکوٹ سے ABC نیوز کے نمائندہ محمد فہیم صابری کی رپورٹ کے مطابق انسپیکٹر جنرل خالد محمود کی ہدایات پر DIG موٹر وے سینٹرل 2 زون شاہد جاوید کے احکامات پر سیکٹر کمانڈر M4 عاطف چودھری کے حکم پر DSP قمر شہزاد بھٹی نے نجی بس کمپنی کے ڈرائیور اور اسٹاف کو روڈ سیفٹی پر لیکچر دیا۔ نجی بس کمپنی کے ٹرمینل پر DSP قمر شہزاد نے انسانی زندگیوں کو محفوظ بنانے والے آلات کے استعمال کے طریقے کا جائزہ لیا۔ انہوں نے نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پر سفر کرنے والے مسافروں کی زندگیوں کو محفوظ رکھنے کے بارے میں کیے گئے اقدامات پر بس ڈرائیورز اور کمپنی کے عملہ کو آگاہی دی۔
انہوں نے بتایا کہ پبلک ٹرانسپورٹ کے ڈرائیورز 8 گھنٹے سے زیادہ ہرگز ڈرائیونگ نہیں کریں گے۔ بصورت دیگر ایسے ڈرائیورز کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی اور دو بار سے زیادہ 8 گھنٹے سے زیادہ بس چلانے والے ڈرائیورز کے لائسنس کینسل کرائے جائیں گے۔ گاڑی کے ایمرجنسی گیٹ کا استعمال کرنے کا طریقہ: گاڑی کا شیشہ توڑنے کے لیے ہیمر کا استعمال اور گاڑی کی چھت پر ہنگامی گیٹ کا استعمال۔ دوران سفر کسی مسافر کو ایمرجنسی کی صورت میں طبی امداد دینے کے لیے فرسٹ ایڈ باکس کی موجودگی کو یقینی بنانے کے احکامات دیے۔ انہوں نے کہا کہ ٹریفک قوانین پر عمل کر کے پاکستانی معاشرے میں حادثات کی صورت میں ہونے والے ناقابل تلافی اور جانی مالی نقصان سے بچا جا سکتا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں نصیر آباد کا، جہاں ABC نیوز کے بیورو چیف اشرف جتک کی رپورٹ کے مطابق ڈیرہ مراد جمالی پاک فوج کی حمایت میں پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام ریلی۔ ڈیرہ مراد جمالی پاکستان اور پاک فوج کے نعروں سے شہر گونج اٹھا۔ ڈیرہ مراد جمالی ریلی پیپلز پارٹی کے سابقہ صوبائی وزیر محمد صادق عمرانی کی قیادت میں نکالی گئی۔ ڈیرہ مراد جمالی ریلی پیپلز پارٹی کے دفتر سے نکالی گئی، جو شہید بینظیر بھٹو پریس کلب کے سامنے اختتام پذیر ہوئی۔ ڈیرہ مراد جمالی چند عناصر دفاعی اداروں کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، جس کو بلوچستان کے محب وطن عوام کبھی بھی کامیاب ہونے نہیں دیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں ثوابی سے۔ ABC نیوز کے بیورو چیف رنگیز احمد خان کی رپورٹ کے مطابق یار حسین پولیس کی بڑی کارروائی، 2 رکنی بین الصوبائی چور گروہ گرفتار، چوری شدہ 4,40,000 روپے، 2,000 سعودی ریال قیمتی گھڑی، 4 موبائل فونز، 1 لائسنس دار پستول، 2 فلیش ڈرائیوز اور واردات میں استعمال ہونے والی کلاشنکوف برآمد۔ تفصیلات کے مطابق DSP لاہور شفیع الرحمان نے ہمراہ DSP ظریف خان و SHO یار حسین شہزاد خان پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ مدعی مقدمہ نور اللہ سکنہ سڈھیرو نے تھانہ یار حسین پولیس کو رپورٹ درج کراتے ہوئے بیان کیا کہ مورخہ 11-12 نومبر رات کو وہ بیمار والدہ کو بغرض علاج معالجہ ہسپتال ضلع مردان لے گیا تھا کہ رات کے وقت ہمسایہ نے مکان کا دروازہ کھلا ہونے کی بابت اطلاع دے کر واپسی پر گھر میں کمروں کے تالے ٹوٹے ہوئے اور سامان بکھرا ہوا پا کر پڑتال کرنے پر 6,40,000 روپے، 2,000 سعودی ریال قیمتی گھڑی، 4 موبائل فونز، 1 لائسنس دار پستول اور 2 فلیش ڈرائیوز عدم موجود پائیں۔ اس موقع پر DPO ثوابی کیپٹن نجم الحسین نے SP انویسٹیگیشن ثوابی فیاض خان کی سربراہی میں DSP لاہور شفیع الرحمان، DSP ظریف خان اور SHO یار حسین شہزاد خان اور تفتیشی افسر راس محمد پر مشتمل ٹیم تشکیل دے کر انہیں ملزمان کی گرفتاری اور مال مسروقہ برآمد کرنے کا ٹاسک دیا۔ تشکیل شدہ ٹیم نے پیشہ ورانہ پولیسنگ اور بہترین حکمت عملی سے ملزمان نعمان ولد فرحات سکنہ یار حسین اور اشفاق ولد محب گل سکنہ سڈھیر تک رسائی حاصل کر کے گرفتار کر لیا اور دوران تفتیش ان کی نشاندہی پر تمام چوری شدہ اشیاء، بیرونی کرنسی، نقد رقم اور واردات میں استعمال شدہ کلاشنکوف بھی برآمد کر لی۔ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ اب رخ کرتے ہیں ضلع لودھنا کی جانب، جہاں پر ہمارا خصوصی نمائندہ محمد عثمان کی رپورٹ کے مطابق ایڈمنسٹریشن SPU پنجاب اور لودھنا پولیس کی طرف سے ایک روزہ پاور ہٹرز اسپورٹس گالا کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد نیو اسٹیڈیم لودھنا میں DIG SPU آغا محمد یوسف کی سربراہی میں ٹورنامنٹ کا آغاز کیا گیا۔ اس ٹورنامنٹ میں SPU پنجاب، ڈسٹرکٹ پولیس اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ کی کرکٹ ٹیمیں آپس میں مد مقابل ہوئیں۔ SPU 11 کی نمائندگی DIG آغا محمد یوسف نے کی، جبکہ ڈسٹرکٹ پولیس کی نمائندگی DPO محمد کاشف اسلم اور ضلع انتظامیہ 11 کی نمائندگی چیف وارڈن مہر محمد اسد سیال نے کی۔ فائنل میچ میں ضلع انتظامیہ اور SPU پنجاب آمنے سامنے ہوئی، جس میں SPU پنجاب نے 5 وکٹوں سے ایک روزہ ٹورنامنٹ کا فائنل اپنے نام کر لیا۔ SPU کے نوجوان کھلاڑی محمد یاسر کو بہترین کارکردگی پر مین آف دی میچ اور ٹورنامنٹ قرار دیا گیا۔ ٹورنامنٹ کے آخر میں تقسیم انعامات کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے DIG آقا محمد یوسف نے کہا کہ اس طرح کی سرگرمیاں پولیس کے جوانوں کو توانا رکھتی ہیں اور مثبت سرگرمیوں کے انعقاد سے پولیس کا مورال بلند ہوتا ہے۔ کھیلوں کی وجہ سے جوان ذہنی اور جسمانی طور پر فٹ رہتے ہیں۔ پولیس کے جوان ڈیوٹی کے ساتھ جسمانی فٹنس پر توجہ دیں اور اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں۔ اس موقع پر DPO محمد کاشف اسلم نے کہا، ٹورنامنٹ کا مقصد پولیس ملازمین کی حوصلہ افزائی، صحت مندانہ سرگرمیوں کی طرف راغب کرنا اور لا اینڈ آرڈر ڈیوٹیز کے ساتھ ساتھ ان کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما کرنا مقصود ہے۔
अब रुख करते हैं डेरा गाजी खान का, जहां ABC न्यूज़ के ब्यूरो चीफ गुलाम यासीन राही की रिपोर्ट के मुताबिक कोहे सलीमान के गरीब सैलाब ज़दगान की बहाली का मिशन। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीज़न लियाकत अली चट्टा सैलाब ज़दगान को तनहा ना छोड़ने के वादे को अमली जामा पहना रहे हैं। जनूबी पंजाब के सियाहती मकाम फोर्ट मिनरों में सर्दी की शिद्दत बढ़ने पर सैलाब ज़दगान में कमिश्नर लियाकत अली चट्टा की ज़ाती काविशों से 500 खानदानों में गर्म कपड़े कंबल तकसीम किए हैं और सैलाब मुतासरीन को हर मुमकिन ताउन के लिए यकीन दहानी कराई है कि कबायली लोग खुद को तनहा ना समझें। कोहे सलीमान फोर्ट मिनरों के करीब सैलाब ज़दगान की बहाली का मिशन। सर्दी की शिद्दत बढ़ने पर कमिश्नर लियाकत अली चट्टा ने सैलाब मुतासरीन में गर्म कपड़े तकसीम किए। फोर्ट मिनरों में कोहे सलीमान के 500 करीब सैलाब मुतासरीन खानदानों में से कमिश्नर लियाकत अली चट्टा ने गर्म कपड़े कंबल तकसीम किए। कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीज़न लियाकत अली चट्टा ने सैलाब मुतासरीन के मसाइल भी सुने और मौका पर हल करने के अहकाम जारी किए। कमिश्नर लियाकत अली चट्टा ने गरीब सैलाब मुतासरीन को यकीन दिलाया हुकूमत पंजाब डिवीज़न और ज़िला इंतज़ामिया उनके साथ हैं, खुद को वो तनहा महसूस ना करें। कमिश्नर लियाकत अली चट्टा का कहना था कि फोर्ट मिनरों समेत पूरे कोहे सलमान के सैलाब मुतासरीन में सर्दी की शिद्दत बढ़ने पर गर्म कपड़े कंबल तकसीम किए जा रहे हैं। सैलाब मुतासरीन को किसी सूरत तनहा नहीं छोड़ूंगा। आखिरी सैलाब मुतासरा शख्स की बहाली तक चैन से नहीं बैठेंगे। जबकि कबायली लोगों ने कमिश्नर लियाकत अली चट्टा को ज़ाती काविशों को सराहते हुए उनका शुक्रिया अदा करते हुए खिराज तहसीन पेश किया कि कमिश्नर लियाकत अली चट्टा सैलाब मुतासरीन को नहीं भूले हैं। कोहे सलीमान के सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए उनकी ज़ाती काविशें काबिल हैं। डेरा गाजी खान से ही एक और खबर शामिल करते हैं, जहां ABC न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर अमीर मोहम्मद की रिपोर्ट के मुताबिक डेरा गाजी खान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास मुनक्किद हुआ। कंपनी के BOD इजलास की सदारत चेयरमैन ज़ियाउर रहमान खान काकड़ ने की। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल साबिर हुसैन, बैरिस्टर अब्बास अली नसूहा, प्रोफेसर मलिक मोहम्मद अल्ताफ, COMC जवादुल हसन गोंदल, प्रोफेसर मोहम्मद इमरान, जावेद इकबाल जस्कानी और अब्बास सत्तार ने शिरकत की। इजलास में BOD की गुज़िश्ता मीटिंग के मिनट्स की मंजूरी और चेयरमैन की तकर्री के फैसले की तायद की गई, जबकि BOD के मेंबरान की तकर्री के लिए नए नाम तलब कर लिए गए। इजलास में कंपनी की वर्किंग बेहतर बनाने के लिए मेंबरान और सीनियर स्टाफ की ट्रेनिंग का फैसला किया गया। कंपनी इमेज और बेहतर सर्विस डिलीवरी के लिए चेयरमैन कंपनी प्रोफेसर मोहम्मद इमरान COMC पर मुश्तमिल कमेटी भी कायम की गई। साथ ही 2 हफ्तों में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की वेबसाइट भी तैयार करने का हदफ भी बनाया गया है। चेयरमैन कंपनी ज़ियाउर रहमान खान काकड़ ने कहा कि फील्ड स्टाफ सैनिटरी वर्कर्स के लिए यूनिफॉर्म बायोमेट्रिक हाजिरी प्रोसेस को तेज़ किया जाएगा, हर मामलात में शफायत लाई जाएगी और इजलास में वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के दीगर मामलात पर भी गौर किया गया। तोंसा शरीफ से खबर शामिल करते हैं। मोहम्मद अकील कैसरानी की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील तोंसा और ट्राइबल एरिया में महकमा जंगलात अफसरान और मुलाजमान की खुल्लम खुल्ला चोरियां जारी। टंबर माफिया की मिली भगत से सरसब सरकारी जंगलात को काट कर कीमती लकड़ी दूसरे शहरों में स्मगल की जा रही है। काबरे कार सरकारी अराजी से कीमती मिट्टी ईंटों के भट्टों को फरोख्त की जा रही है, जबकि झोंकबोदों में सैकड़ों एकड़ सरकारी रुकबे पर फर्जी पौधों के नाम पर सरकारी खजाने को करोड़ों रुपए का चूना लगाया गया। झोंकबोदों में महकमा जंगलात के दफ्तर की छतों से कीमती सामान उतार कर ओने पोने फरोख्त कर दिया गया। सरकारी दफ्तर भूत बंगले का मंजर पेश करने लगा। महकमा ने कार्रवाई के बजाय चुप साध ली। तफसीलात के मुताबिक तहसील तोंसा और ट्राइबल एरिया में जंगलात अफसरों और टंबर माफिया की मिली भगत से कीमती सरसब सरकारी दरख्तों की लकड़ी काट कर बेची जा रही है। इलाका मकीनों के मुताबिक दरख्तों की कटाई में महकमा जंगलात के मकामी एहलकार अपने अफसरान की पुश पनाही पर टंबर माफिया से बाहम साजबाज होकर धड़ल्ले से कीमती जंगलात को काट कर दूसरे शहरों में फरोख्त कर रहे हैं। रोकने पर मकामी लोगों को मुकदमात की धमकियां देते हैं। इसके अलावा झोंकबोदो के इलाका में काबिले का सरकारी जमीनों से कीमती मिट्टी भी फरोख्त की जा रही है। जराये के मुताबिक सरकारी मिट्टी ट्रेलर ट्रॉलियों के जरिए ईंटों के भट्टों पर फरोख्त की जा रही है, जिसकी वजह से सरकारी जमीन बड़े बड़े घरों में तब्दील हो रही है। हालांकि उन रकबों पर फसलात की काट से सरकार सालाना करोड़ों रुपए के महसूलात हासिल कर सकती है। दूसरी जानिब झोंकबोदो में मकामी एहलकारों ने महकमा जंगलात के दफ्तर की छतों से कीमती सामान और दरवाजे खिड़कियां उतार कर ओने पोने दामों फरोख्त कर दिए हैं। दफ्तर मज़कूरा भूत बंगले का मंजर पेश कर रहा है। बुलेटिन के इख्तिताम पर खबर शामिल करते हैं सियालकोट अहमलपुर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हारून सिद्दीक की रिपोर्ट के मुताबिक अहमलपुर में मौजूद प्राइमरी स्कूल खस्ता हाली का शिकार। स्कूल की बिल्डिंग में जानवरों को बांध दिया गया और इंतजामिया अभी तक उसकी दोबारा तामीर और सफाई के लिए कोई इंतजाम न कर सकी। नाजरीन, इलाकाई खबरों में अब तक इतना ही। मजीद किसी भी किस्म की खबरों के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट abcnews.com.pk।